बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। सन 2022 के पहले प्रोग्राम में आप सब लोगों को खुशामदीद भी और आपको नया साल मुबारक। आज के जो प्रोग्राम के हमारे मौज़ूआत हैं वो ज़ाहिर है कि मुख्तलिफ हैं और सियासत तो होगी, साथ में मईशत भी है और माशी एतबार से देखा जाए तो जाते जाते साल के आखिरी दिनों में जो पाकिस्तान के अवाम के ऊपर एक बम फोड़ा गया मिनी बजट की सूरत में और इसी तरह से जो पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ गई हैं, जाहिर है कि अवाम इस वक्त बहुत परेशान भी हैं और मायूस भी हैं। इसके हवाले से ये भी बात कहेंगे कि जो स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी के हवाले से बात हो रही है, IMF की शराइत के ऊपर बात हो रही है, सन 2022 में हमारी मईशत कैसी होगी इसके ऊपर बात हो रही है। ये तमाम के तमाम मौज़ूआत पाकिस्तान के अवाम से मुंसलिक है, जिसमें आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे और खास करके स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी के हवाले से चूंकि बहुत सारी बातें हैं, अफवाहें हैं, तो हमने सोचा क्यों ना इस सिलसिले में खुसूसी बात की जाए कि क्या जो स्टेट बैंक जो कि मुजवजा कानून है उसके मुताबिक स्टेट बैंक को FIA, NAB और दूसरे वफाकी और सूबाई इदारे जो हैं उनके मुलाजमीन को, उनके डायरेक्टर्स को, उनके जो गवर्नर हैं, डिप्टी गवर्नर हैं, उनको बिल्कुल भी कोई पूछताछ उनसे नहीं हो सकेगी, कोई कार्रवाई नहीं की जा सकेगी। इसके साथ साथ एक ऑटोनॉमी तो है ही है, लेकिन ये भी कहा जा रहा है इस बिल के तहत कि स्टेट बैंक के जो मौजूदा कानून के तहत मुल्क की जो मॉनेटरी और जो फिस्कल पॉलिसीज हैं उसको मजबूत रखने के लिए एक कोऑर्डिनेशन बोर्ड बनाया जाएगा। ताहम जो तरामीम के तहत अब गवर्नर स्टेट बैंक हैं या वजीर खजाना है वो बाहमी राब्ते से इस पे काम करेंगे और वफाकी सेक्रेटरी जो है वो मुजवजा तरामीम के मुताबिक स्टेट बैंक के बोर्ड के रुकन नहीं होंगे। ये जो मामला है ये रिपोर्ट हुआ है, ये बिल जो है जिस तरह से रिपोर्ट हुआ है हम आपके तक ये खबर पहुंचा रहे हैं। और इसके साथ साथ जो गवर्नर स्टेट बैंक है उनकी भी मुद्दत मुलाजमत 3 से बढ़ा के 5 साल कर दी गई है। तो क्या स्टेट बैंक की जो खुद मुख्तारी है इससे पाकिस्तान के ऊपर कोई आंच आती है, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी चैलेंज होती है, पाकिस्तान की मईशत कैसे होगी, इस पर हम डॉक्टर कैसर बेंगोली साहब के साथ खुसूसी बात करेंगे। और उसके बाद हम बैरिस्टर एतजाज एहसन साहब से भी बात करेंगे जो शहबाज शरीफ को अदालत में ले जाने का मामला है वफाक की जानिब से नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से, उसके ऊपर भी बात करेंगे और कुछ सियासी मामलात के ऊपर भी बात करेंगे। और हम अगला जो से हमारा इशू होगा जिस पर हम बात करेंगे वो IPSOS का नया सर्वे आया है जिसमें कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो 55% वोटर्स हैं वो ये कह रहे हैं कि वो मुतमिन नहीं है इस हुकूमत से, वो मायूस हो चुके हैं। वो क्यों मायूस हो चुके हैं इस पे भी हम बात करेंगे, हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे। लेकिन सबसे पहले डॉक्टर कैसर बेंगोली साहब के पास जाते हैं जो कि हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्काइप पे, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया और नए साल के पहले प्रोग्राम में वक्त दिया। मैं ये जानना चाहती थी कि गुज़िश्ता बरस आपने एक इंटरव्यू हमें दिया था जिसमें कि आपने स्टेट बैंक की जो खुद मुख्तारी थी उसके हवाले से बहुत अहम बातें की थी, वो बहुत वायरल भी हुआ। मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या आपके जो शुबहात थे वो दुरुस्त निकले? स्टेट बैंक की जो अब खुद मुख्तारी का मुजवजा बिल आया है, क्या वो खदशात जूं के तू हैं या आप समझते हैं कि चीजें बेहतर हुई हैं? जी आपको भी नया साल मुबारक हो, आपके नाजरीन को भी, और इसके साथ साथ उम्मीद करते हैं कि ये सेहतमंद साल गुजरे आमीन सबके लिए। जो खदशात मेरे थे वो बुनियादी तौर पे तो वही है, कुछ मामूली तब्दीली इन्होंने की है चीजों में, लेकिन जो एक नुक्ता, कई चीजें हैं जिस पे बात हो सकती है इस बिल के हवाले से, लेकिन एक जो नुक्ता अभी तक जो मेरे जहन में मैं मुतमईन नहीं हूं जिस बात से, वो ये है कि रियासत हुकूमत पाकिस्तान कर्जा नहीं ले सकती है स्टेट बैंक से, कमर्शियल बैंक से ले सकती है। और पिछले साल 1.5 साल में स्टेट बैंक से नहीं लिया इन्होंने कर्जा, कमर्शियल बैंक से लिया है। कमर्शियल बैंक का कर्जा हमेशा बहुत महंगा होता है और शॉर्ट टर्म होता है, और पाकिस्तान की 80% कमर्शियल बैंकिंग जो है वो गैर मुल्की हाथों में है। तो होगा ये कि हुकूमत मजबूर हो जाएगी गैर मुल्की कमर्शियल बैंकों के हाथ अपनी इकोनॉमिक पॉलिसी बनाने में। ये मुझे इंतहाई खतरनाक
बात लग रही है। अच्छा, इसी सॉरी आपकी बात की कतई कलामी माफ कीजिएगा कि इस पे कहते हैं वजीर खजाना के जो लोग कहते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी है पाकिस्तान के लिए IMF या बाकी जो दीगर इदारे हैं, तो वो गलत कहते हैं, ऐसा कोई चीज नहीं। क्या आप मुत्तफिक है उनसे? क्योंकि आप ये कह रहे हैं कि आप अपने बैंकों से ना कर्जा ले सकते हैं और ना ही उनसे कोई आप मदद हासिल कर सकते हैं। तो क्या ये दुरुस्त होगा कि हम सब कुछ IMF को जो है ना वो दे चुके हैं? क्या ये बात दुरुस्त है? मैं ये जो है ना ईस्ट इंडिया कंपनी वगैरह, ये तो एक सियासी नारेबाजी है, इसमें दिक्कत भी हो सकती है। सारी सियासी नारेबाजी गलत नहीं होती, लेकिन मैं तो उस पे फैक्ट्स पे बात कर रहा हूँ। इस बिल में ये लिखा है, जहां तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, रिवाइज बिल में भी, कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान नहीं ले सकती कर्जे स्टेट बैंक से, दीगर जराए से ले सकती है, और दीगर जराए जो है वो कमर्शियल बैंक्स हैं। और पाकिस्तान में 80% कमर्शियल बैंक का कंट्रोल जो है वो गैर मुल्की के हाथ में है। तो वो तय करेंगे कि हुकूमत क्या कर सकती है, क्या नहीं कर सकती है। आप अंदाजा लगाएं कि जंग की सूरत में या कोई बहुत सीरियस सिक्योरिटी सिचुएशन है, फौज को पैसे चाहिए और हुकूमत को चाहिए पैसे, वो स्टेट बैंक से नहीं ले सकती है, कमर्शियल बैंक से लेना पड़ेगा। वो इनकार कर देते हैं कि जी हम नहीं देते। आप क्या करेंगे? हम अगर 1947 में जाएं, पाकिस्तान का जो कमांडर इन चीफ था आर्म फोर्सेस का, वो एक अंग्रेज था। उसने कायद आजम के जो इंस्ट्रक्शंस थे फौज भेजने पे कश्मीर में, उसने इनकार किया। तो ये अगर आपने गैर मुल्कियों के हाथ में दे दें, और हम अब गैर मुल्की हुकूमत के हाथ में भी नहीं दे रहे, हम प्राइवेट बैंक्स के मोहताज होते चले जा रहे हैं। इसका ये होगा कि देखिए सबसे ज्यादा मुनाफा तो बैंक्स कमाएंगे, क्योंकि जितना पैसा हुकूमत बोरो करेगी उसमें उनको सूद मिलेगा और महंगा इंटरेस्ट रेट होगा, तो वो सबसे अमीर साबित होंगे एट द एंड ऑफ द डे। हुकूमत गरीब होगी और जो अवाम है वो मजीद इन्फ्लेशन और बेरोजगारी का शिकार होते चले जाएंगे। बंगाल साहब, अब ये कोई चारा भी तो हुकूमत के पास नहीं था, क्योंकि IMF की शराइत में से एक शर्त ये भी थी और इसी तरह से उनकी और भी शराइत हैं। तो क्या पाकिस्तान के पास क्या चारा है? वजीर खजाना ने इतराफ किया है कि तमाम शर्त जो शराइत थी इसके पीछे IMF था, तो हम इसके चुंगल से निकल कैसे सकते हैं? कोई दूसरी राह तो मौजूद नहीं है। बहुत आसान है IMF को इल्जाम देना और उनको जिम्मेदार ठहराना, लेकिन IMF आपको आके जबरदस्ती कर्जा नहीं देती है। हम जाते हैं IMF के पास कर्जा लेने के लिए, तब वो शराइत लगाते हैं और चारा जरूर है। दो खसारे होते हैं जिसके बुनियाद पे मईशत खड़ी होती है या बहरान में होती है। एक बजट डेफिसिट है, आपके जो हुकूमत की आमदनी है वो अखराजात से कम है और बहुत ज्यादा अगर कम है, और दूसरा फॉरेन ट्रेड डेफिसिट है। अगर इंपोर्ट आपकी बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट के मुकाबले में, तो आप बहरान में रहेंगे। हम अगर अपने अखराजात कम कर दें, खासतौर पे गैर तरक्याती अखराजात जिसमें कमी बहुत गुंजाइश है, और गैर जरूरी इंपोर्ट कम कर दें, उसमें भी बहुत गुंजाइश है। ये दोनों पॉसिबिलिटीज जो ये कहते हैं कि हमारे पास चारा नहीं था, वो उस बुनियाद पे कहते हैं कि हम अपनी जो हुकूमत की जो अखराजात है, जो इंपोर्टेड चीजें हम खरीदना चाहते हैं, कुत्ते और बिल्ली को इंपोर्टेड खाना खिलाना चाहते हैं, उसमें अगर कमी नहीं करना चाहते हैं फिर तो ठीक है, कोई चारा नहीं है। लेकिन अगर हमने कर्जे लेकर ही मुल्क को चलाना है, कर्जे लेकर और सियासी खुद मुख्तारी बेचकर और माशी खुद मुख्तारी बेचकर मुल्क को चलाना है, फिर ठीक है, इसी तरह चलेगा। ठीक। डॉक्टर साहब, डॉक्टर हफीज पाशा भी ये कहते हैं कि इवन यहाँ तक अब सूरत हाल है कि आपको अपने दिफाई जरूरियात के लिए भी कर्जा लेना पड़ रहा है। तो सन 2022 में आपकी तवक्कुआत क्या है? कि एक तो जाहिर है कि ये तो खतरनाक सूरत हाल है कि आपको कर्जे लेके अपनी दिफा चलानी पड़े, और दूसरा जो महंगाई है, क्या 2022 में आवाम को कोई सुकून मिल सकता है? इस वक्त जो पॉलिसी का ढांचा है जिस तरह का, अगर इसमें तब्दीली नहीं की गई, गैर तरक्याती अखराजात कम नहीं किए गए, इंपोर्ट में कमी नहीं की गई, और मैं कंज्यूमर इंपोर्ट की बात कर रहा हूं, और आप देखें ये मुझे समझ में नहीं आता हुकूमत किस तरह की है। ये अपने आप को शाबाशी देते हैं कि देखें जी कितनी गाड़ियां रोज सड़क पे आ रही है, नई बिक रही है गाड़ियां,
اور وہ ملک کی اس کو انڈیکیٹر سمجھتے ہیں ملک کی خوشحالی کا. لیکن یہ ساری گاڑیاں جو ہے وہ امپورٹڈ ہے. اگر یہاں جو بنتی ہے وہ بھی پارٹس لا کے ہم اسمبل کرتے ہیں, اور جتنی گاڑی چلے گی اتنا پیٹرول زیادہ خرچ ہوگا. ہم ان کے پارٹس اور گاڑی بھی امپورٹ کرتے ہیں, ڈالر خرچ کرتے ہیں, پیٹرول بھی امپورٹ کرتے ہیں, ڈالر خرچ کرتے ہیں, اور ڈالر سارے ہم بھیگ کے ڈالر ہیں. اور اس پہ اپنے آپ کو شاباشی دیتے ہیں کہ دیکھیں جی ملک کتنا ترقی کر رہا ہے, خوشحالی ہے, کہاں غربت ہے, ہر جگہ آپ کو گاڑیاں نظر آ رہی ہے. یہ بہت ہی تو معاشی پریشانیاں بڑھیں گی سر آپ کے خیال میں عوام کے لیے؟ مہنگائی بھی بڑھے گی, پریشانیاں. ٹیکس کا نظام جو ہے اب یہ ٹیکس کا نظام نہیں ہے, یہ ایکسٹورشن کا نظام بن گیا ہے. یہ زبردستی لوگوں سے پیسہ وصول کرے گی, ہر پہ استعمال کریں گے, اور قیمت ضرور بڑھے گی. پیٹرول کی قیمت اگر انٹرنیشنل پرائسز کم بھی ہوئی تو یہ بڑھائیں گے چونکہ ان کو پیسے چاہیے. یہ بجلی کی قیمت بڑھائیں گے, یہ گیس کی قیمت بڑھائیں گے, ریلوے فیئرز بڑھائیں گے. یہ آنے والے دنوں میں یہ ایک منی بجٹ نہیں ہے, بٹوین ناؤ اینڈ جون 1-2 اور منی بجٹ بھی آ سکتے ہیں. اچھا, 1-2 اور منی بجٹ بھی آ سکتے ہیں, امکانات ہیں اس کے. بہت شکریہ بنگالی صاحب, بہت بہت شکریہ. بہت اچھی پکچر نہیں ہے پاکستان کی اکانومی کی, اور اس میں بہت سے خدشات ہیں, وسوسے بھی ہیں. پاکستان کے عوام کے لیے 2022 کوئی بہت اچھا سال نہیں ہوگا, اور اس دوسری طرف اپوزیشن ہے جس کے بارے میں, جس کی جو لائے عمل یا پالیسیز ہیں اس کی ہی کوئی سمجھ میں نہیں آ رہی کہ وہ کیا چاہتے ہیں, کس طرح سے آگے چیزیں بڑھ رہی ہیں. جو مقتدر حلقے ہیں, جو اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ کیا چاہتی ہے کہ پاکستان کے لیے کیا ہو, اور حکومت تو ظاہر ہے کہ اس کی گورننس کے اوپر تو بہت سے سوالات ہیں. دوسری جانب حکومت نے عوام کو الجھایا ہوا ہے, نواز شریف کی واپسی, نواز شریف کی گرفتاری, شہباز شریف کی گرفتاری, یہ ساری باتیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں اس وقت. اور سوال یہی ہے, ابھی جو فواد چوہدری صاحب نے کہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کو بھی اب ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جائے گا کہ انہوں نے نواز شریف صاحب کو واپس لانے کے لیے اپنا کردار کیوں نہیں ادا کیا, چونکہ انہوں نے ایک اسٹیمپ پیپر پہ یہ لکھ کے دیا تھا کہ ان کا کردار ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ نااہلی کی درخواست بھی جو ہے وہ چیلنج ہوا چاہتی ہے نواز شریف صاحب کی جو تاحیات نااہلی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے. تو ہم نے سوچا آج اس پہ سال کے پہلے پروگرام میں ہمارے بہت ہی معزز اور بہت ہی محترم جناب اعتزاز احسن صاحب سے بات کی جائے. انہوں نے ہمیں وقت دیا. السلام علیکم اعتزاز صاحب. وعلیکم السلام سر, ہیپی نیو ایئر, نیا سال مبارک ہو آپ کو. آپ ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں؟ تھینک یو, آپ کی دعا ہے. جی بہت شکریہ اعتزاز صاحب. سوال تو یہی ہے, ہر طرف یہی شور و غوغا ہے کہ حکومت بلا سکتی ہے نواز شریف صاحب کو, اور ابھی وہ کہہ رہے ہیں شہباز شریف صاحب کو بھی ہم نے چیلنج کرنا ہے کورٹ کے اندر. تو کیا قانونی حیثیت کیا ہوگی, کیا واقعی وہ لے آئیں گے نواز شریف صاحب کو واپس یا نہیں؟ مجھے تو نہیں لگتا کہ اتنا آسان ہے لانا. دنیا کے 1000 اور صرف انڈیا کے کچھ 1500 بلینئر یعنی ارب پتی لوگ جو ڈالرز اور پاؤنڈ میں ارب پتی ہیں, وہ پناہ لیے بیٹھے ہیں یورپ کے مختلف کیپٹلز میں بشمول لندن کے, اور ان کے پیچھے فراڈ کے کیسز ہیں, ان کے پیچھے ڈاکومنٹس اور دستاویزات کو جعلی بنا کر پیش کرنے کے کیسز ہیں, اور انڈین بینکس اور انڈین گورنمنٹ اور حکومتی اہلکار ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ ان کو واپس لایا جائے. اسی طرح پیرس اور رشین اولیگارک جتنے بلینئر ہیں وہ سارے, بنگلہ دیش کے بلینئر, یہ جتنے ارب پتی جس نے فراڈ کر کے چوری کر کے اربار ڈالر اور پاؤنڈ لندن میں رکھے ہوئے یا پیرس میں یا روم میں, اس کو وہ ملک واپس نہیں, وہ نہیں خوش ہوتے کہ یہ واپس جائے. واپس جائے تو پیسہ بھی گیا, خبر نہیں اپنی جائیداد بیچ کے جائے گا, کیا کرے گا. یہاں آئے گا تو جائیدادیں خریدے گا, پیسہ لائے گا, بلینئر ہے. تو بلینئر کو نکالنا بڑا مشکل ہے ان ملکوں سے. تو اسی لیے حکومت چاہتی ہے کہ شہباز شریف صاحب کے ذریعے سے, یعنی جیسے طوطے میں جان ہوتی ہے تو شہباز صاحب کے اندر جو جان ہے اس کو استعمال کیا جائے اور نواز شریف صاحب کو واپس لایا جائے. از اٹ پاسبل سر؟ کیونکہ جو قانونی کارروائی ہے جی, نہ شہباز شریف کو کسی نے کچھ کہنا ہے. شہباز شریف کو عدالت نے اتنی رعایت دی ہے کہ اس نے ایک لکھ دیا ہے بس, نہ اس پہ
وہ کوئی کنڈیشن ہے کہ اگر وہ اس بیان پہ اس کمٹمنٹ پہ پورا نہیں اترے گا تو اس کو کوئی سزا ہوگی, کوئی جرمانہ ہوگا, کوئی 10 کروڑ روپے کی اس نے ضمانت نامہ دیا ہو, کچھ ہو, وہ لکھ دیا کہ جی میں ضمانت دیتا ہوں کہ میں اس کو بھائی کو لے کے آؤں گا. اب بھائی اگر نہیں آنا چاہتا تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ شہباز شریف اس کو لا سکے. کوئی اس کو ہاتھ پاؤں باندھ کے کالی ٹیکسی میں ڈال کے ہیتھرو ایئرپورٹ کے خفیہ علاقے سے لے جا کے اور جہاز پہ بٹھا کے اغوا کر کے تو نہیں لا سکتا شہباز شریف. شہباز شریف کا جواب یہ ہے ہائی کورٹ سے کہ جی وہ آنے کو نہیں چاہتا, جو ان کا دل نہیں چاہتا. وہ کورٹ کہے گی تم نے حلفی بیان کیوں دیا تھا؟ اس نے کہا سر آپ نے کہا کہ دے دو, آپ دے دو اگر تو ہم اس کو جانے دیں گے. تو ہم وہ بیمار تھا کہ نہیں یہ ایک اور ایشو ہے, پر وہ بیمار تھا, بڑا بھائی تھا, میں نے اس کی ڈکلیریشن دے دی. اب وہ نہیں آنا چاہتا, میرے ہاتھ میں نہیں ہے, دسترس میں نہیں ہے, نہ قانونی کسی کا چارہ جوڑی سے میں اس کو لا سکتا ہوں. تو بس معاف کیجیے, درگزر کیجیے. عدالت بھی ہاتھ دھر کے بیٹھ جائے گی. عدالت نے اتنا فیور کیا ہے یہ شریف خاندان کو, یہ آج کی بات نہیں ہے, 30 سال سے شریف خاندان ججوں پہ مہربانیاں کر رہا ہے. جو ریٹائر ہوتا ہے جج اس کو سینیٹر بنا دیتا ہے, جو کسی کو بی سی پی کا پریزیڈنٹ بنا دیتا ہے. اب بی سی پی کا پریزیڈنٹ ایک سپریم کورٹ کے جج کو کیا پتا ہے کرکٹ کا سلی پوائنٹ کہاں ہے, مڈ آف کہاں ہے, تھرڈ مین کہاں ہے, مطلب کچھ بھی نہیں پتا اس کو پی سی بی کا چیئرمین بنا دیا. یہ انہوں نے ان کے کہنے پہ تو بالکل. تو چوئی صاحب اس کا مطلب ہے کہ حکومت بھی گیلریز کے ساتھ کھیل رہی ہے. ان کو پتا ہے کہ نواز شریف صاحب واپس نہیں آ سکتے. دوسرا ایک اور پٹیشن بھی آ رہی ہے, اور وہ پٹیشن جو ہے وہ احسن بھون صاحب کہہ رہے تاحیات نااہلی کو انہوں نے چیلنج کرنا ہے. ظاہر ہے اس کے بینیفیشری نواز شریف بھی ہو سکتے ہیں اور جہانگیر ترین بھی. تو اس کی کیا چانسز ہے سر تاحیات نااہلی والے معاملے کے؟ نہیں, وکلاء نے بھی نواز شریف نے بڑی انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے. وکلاء میں جنرلی بہت انویسٹمنٹ ہے, اور ان کے لیے وہ اب سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن یہ جو فیصلہ ہے نااہلی کا تاحیات, اس کو میں صحیح نہیں مانتا ہوں. اچھا, اس کو صحیح نہیں مانتا ہوں. لیکن اس پہ کوئی, میں سپریم کورٹ بار کا چیئرمین رہا ہوں, میں ایک شخص کی نااہلی کے لیے سپریم کورٹ بار ایک پوری سپریم کورٹ بار ہے جس میں سارے وکلاء دائیں بازو کے بھی بائیں بازو کے بھی, جماعت اسلامی ٹائپ بھی, نون ٹائپ بھی, پیپلز پارٹی والے بھی, یہ سارے وکلاء اس بات پہ پریشان ہیں کہ ایک آدمی کو دے دیا ہے عدالت میں یہ سزا کہ وہ نااہل ہے تاحیات. اور اگر یہ کہتے ہیں کہ جی یہ پاناما کی جگہ اقامہ گئے پاناما اور لینے اور نکلا اقامہ بہت بڑا جرم ہے. اقامے کے ذریعے آتما لوگوں کو بتاتے نہیں ہیں. اقامے سے آپ کو تنخواہ کی ضرورت نہیں ہے, آپ وہاں پرماننٹ ریزیڈنس آپ کو ملتی ہے جس سے آپ انانیمس اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں. لچنسٹائن میں, سوئٹزرلینڈ میں, کیمن آئلینڈ میں, آئل آف وائٹ میں یہ سارا پیسہ جہاں پاس کر سکتے ہیں. وہاں آپ کو اگر آپ کے پاس اقامہ ہے آپ کوئی تنخواہ نہ لے. اچھا, پھر آپ کا فارن منسٹر ہے وہ تو تنخواہیں لیتا رہا ہے. جو آپ کا فارن منسٹر کم ڈیفینس منسٹر ساتھ واٹر اینڈ پاور منسٹر خواجہ آصف, وہ تو باقاعدہ 40,000 درہم تنخواہ لیتا رہا ہے مہینے کی. اور اس کے فارن منسٹر جب واٹر اینڈ پاور ان کی فیور میں پھر کورٹ نے دیا فیصلہ, یہ جو خواجہ صاحب کا تو انہوں نے فیور میں. عدالتوں کے میں نے عرض کیا نا, جج سابق جج کو اگر کسی نے سنبھالا ہے اور رتبہ دیا ہے, وہ پریزیڈنٹ پاکستان بھی بنا دیا ہے, ایک اور کو بھی بنانا چاہ رہے تھے سعید الزمان صدیقی بھی, اس کا کیا کام ہے مسلم لیگ نواز کے ساتھ.
वो उसको फिर गवर्नर बना दिया जब वो प्रेसिडेंट की इलेक्शन हार गया। जी। तो ये इन्होंने तो और चॉइस अब वो- बिल्कुल। तो अगर आपको लगता है ये चैलेंज हो तो फायदा हो सकता है, रिलीफ मिल सकता है मियां साहब को भी और जहांगीर तरीन को भी। अगर ये चैलेंज करें, देखिए अदालतें जो इनको सवाल करने वाली होती है वो नहीं पूछती। अदालत के सामने अगर एक दफा जाए मरियम नवाज, तो अदालत को पूछना चाहिए कि वो पूछना चाहिए था फौरन कि आप जो कहती हैं कि आपके पास और भी है डॉक्यूमेंट और भी दस्तावेज और सबूत है लोगों को एम्बेरस करने के लिए, तो सिर्फ अरशद मलिक की वीडियो नहीं है, और भी बहुत सारी है, तो मेरे साथ कोई शरारत न करना। आप ऐसे शख्स को अदालत क्यों नहीं फौरन कहती? अदालत की पनाह में है वो। सही। आप वो डॉक्यूमेंट तो लाए वो अगर ये पीपल्स पार्टी के किसी ने कह दिया होता, ये किसी और जमात वाले ने कहा होता, अदालत ने सबसे पहले कहना था कि आप रिलीज लेने से पहले हमें वो डॉक्यूमेंट्स दें। आप किस को ब्लैकमेल करेंगी? अच्छा। आप जजेस को करेंगी, जनरल को करेंगी। हाँ। एक फैमिली है आसमा जिसने जो डॉक्यूमेंट अदालत में पेश किया वो जाली पेश किया। जो दस्तावेज कलिबरी फॉन्ट, कतरी का खाक, वो मलिक अरशद की वीडियो, अगर वीडियो जेन्युइन होती इन्होंने अदालत में पेश किया होता। अच्छा जज साहब, चूंकि बिल्कुल सर, बिल्कुल आपसे तफसीली भी बात होनी है जिस दिन आप वक्त देंगे हमें। मैं जाते जाते ये भी आपसे पूछ लूं, फॉरेन फंडिंग केस का क्या हो सकता है आपके ख्याल में कानूनी तौर पे? पीटीआई फंडिंग केस में ये देख रही है अदालत, और जिस पार्टी के जो ना दिखा सकी अपना फॉरेन फंड की वो जो मनी ट्रेल है और उसको आइडेंटिफाई ना कर सकी, उसके खिलाफ फैसला आएगा। तो इस बात पे अब बाद में चलना पड़ेगा कि क्या उस पर डिसोल्यूशन होगी कि डिसोल्यूशन नहीं होगी, क्योंकि हो सकता है कि वो इंडिविजुअल एक्ट हो सकता है कि नवाज शरीफ ने ही सारे पैसे रखे हो, अब पार्टी को पता भी ना हो, और पार्टी के दूसरे ओहदेदार कह सकते हैं जी हमें आप किस तरह आप सजा दे सकते हैं उसकी बिना उसकी वजह से। तो ये डिफेंसेस इसके होंगे, पर पहले निकले तो सही क्या क्या अकाउंट रखा हुआ है। ऐसे ही सर, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच, आपने हमें वक्त दिया है, बहुत हम शुक्रगुजार हैं आपके। एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद आइप्सॉस का सर्वे क्या कहता है इसके ऊपर भी बात करेंगे। हमारे साथ होंगे जमशेद इकबाल चीमा साहब और सेनेटर आसिफ किरमानी साहब। ब्रेक के बाद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। सियासत का नक्शा क्या होगा और पेश मंजर क्या होगा इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और आगाज जो है वो आइप्सॉस का एक सर्वे सामने आया है जिसमें कि उन्होंने हुकूमत और अपोजिशन दोनों के बारे में सर्वे किया और 55% पाकिस्तानियों ने जो कि 1100 के करीब लोग थे जिनसे कि उन्होंने सैंपल लिया है यानी उनसे पूछा है, 55% लोग जो है वो इस वक्त पीटीआई की हुकूमत की कारकर्दगी को तवक्कुआत से बरखिलाफ खराब यानी कि करार दे रहे हैं। 13% ने कहा बेहतर है, 32% का कहना था जैसी तवक्को थी वैसी ही कारकर्दगी। और कारकर्दगी से जो मायूस अफराद है वो 46% ने 2018 में इंतखाबात में पीटीआई को ही वोट दिया था। 63% सूबाई हुकूमतों की कारकर्दगी से नाला है, जबकि सूबाई हुकूमत की जो कारकर्दगी की तवक्कुआत को खराब कहने वाले हैं उनकी सबसे ज्यादा शरह खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान में 82% यानी 82% रही है। सिंध में 75% है, पंजाब में 52% है। सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी को उन्होंने इतने लोगों ने जो है वो तवक्कुआत से खराब करार दिए। इसी तरह सर्वे में तकरीबन 56% पाकिस्तानियों ने अपोजिशन की कारकर्दगी पर भी अदम इत्मीनान का इजहार किया है, वो अपोजिशन से भी खुश नहीं है और ये बहुत खतरनाक बात है। इसी पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जनाब सेनेटर आसिफ किरमानी साहब जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सेनेटर हैं, सीनियर रहनुमा है। जनाब जमशेद इकबाल चीमा साहब हमें ज्वाइन करेंगे जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है। तो सबसे पहले चीमा साहब आपके पास आते हैं कि जाहिर है कि पीटीआई की कारकर्दगी जो है उसके हवाले से बहुत ज्यादा सवाल तो उठते ही रहते हैं, लेकिन अब जो सर्वेज आ रहे हैं और सर्वे से ज्यादा जो इंतखाबात होते हैं उसमें भी पल्स जो है वो पीटीआई के खिलाफ है, तो क्या कहेंगे सर इस पे आप?
چیمہ صاحب درمیان جی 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 اس میں میں سروے بھی دیکھ رہا تھا، میرے پاس آ گیا سروے. اچھا اس میں بڑے انٹرسٹنگ ہے جی، یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو یو کین سے کہ ہمارے سے اگر 55% لوگ ڈسسیٹسفائیڈ ہیں تو مسلم لیگ نون سے 56% ہیں، اور پیپلز پارٹی سے بھی آپ کہہ رہے ہیں اسی طرح ہی، اور اوور آل اپوزیشن کی پرفارمنس سے زیادہ ڈسسیٹسفائیڈ لوگ نظر آ رہے ہیں. جوڈیشری سے ڈسسیٹسفیکشن لیول کافی ہائی ہے، اپوزیشن سے 56%. سو اس کا مطلب ہے کہ یہ سچی بات ہے، یہ سوچنے والی بات ہے. اوور آل جو یو کین سے لوگ گورننس سے یا سیاست سے متعلقہ لوگ ہیں، نظام سے اس میں تو ساروں کی نظام سے اکارڈنگ ٹو دس سروے تو ساری ڈسسیٹسفیکشن شو کر دی ہے لوگوں نے. اور شاید آپ کہہ لیں کہ ہمیں اپنی کمیونیکیشن یا اپنا میسج یا اپنی پرفارمنس یا پریڈکٹیبلٹی جو ہے ایک بینگ این اپوزیشن یا بینگ گورنمنٹ پرفارمنس، وہ بہتر کرنے کی ضرورت ہے، اور کمیونیکیشن بہتر کرنے کی ضرورت ہے. مجھے تو مطلب سر آج پرائم منسٹر نے کہا کہ میں ایک برانڈ ہوں، آپ میرے بارے میں بات کریں، یعنی زیارت دیانتداری اور اس کی، کیونکہ ہم پرسیپشن کی بات کر رہے ہیں نا کہ اپوزیشن اور حکومت کی پرسیپشن کی بات کریں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ معاشی صورتحال ہمیں خراب ملی تھی، اب بہت بہتر ہو گئی ہے. تو اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ معاشی صورتحال تو کافی خراب ہے اور ظاہر ہے کہ پرسیپشن اسی سے بنتا ہے. دیکھیں آسما، بڑی امپورٹنٹ بات جو ہے، آپ نے بڑا اچھا سوال کیا کہ یہ جو میں سمجھتا ہوں یہاں بھی جو زیادہ چیزیں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ اوور آل ایک کرسنگ کا جو ماحول ہے یا الزام تراشی کا، وہ ایک نیگیٹو ہے. پرفارمنس ہمیں پوچھی جانی چاہیے اور ہمیں پرفارمنس بتانی چاہیے. سو پرفارمنس کے حوالے سے بات یہ ہے کہ میرا سوال، انہوں نے کہا جی اکانومی کا بیڑا گرک ہو گیا، خرابی ہو گئی. اس کا جواب یہ ہے کہ 1300 ارب روپیہ اس سال ٹیکس بڑھ رہا ہے ایک سال میں. سنگل لارجسٹ ٹیکس انہانسمنٹ کہہ لیں یا انکریز کہہ لیں ایک سال میں، جو فینامینل ہے اور انپریسیڈنٹڈ ہے. کبھی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا. کیا 1300 ارب روپیہ ٹیکس بڑھ جائے اور اکانومی خراب ہو؟ یہ کبھی ہوا ہے؟ یہ کبھی 1300 ارب کی ٹیکس بڑھ جائے اور آپ کی اکانومی خراب ہو رہی ہو؟ پھر یہ کہ دیکھیں یہ دنیا کے 15 ملک ایسے ہیں جن کی 3 سال کرونا اور پوسٹ کرونا 3 سال کی کولیکٹیو گروتھ جو ہے، جن کی 8, 9, 10% سے اوپر ہے، وہ صرف 15 ملک ہیں، ان میں ایک پاکستان بھی ہے. یہ اس کی پرفارمنس ہے. ٹیکسٹائل یا اوور ایکسپورٹ بڑھ گئی اور بڑی فینامینل بڑھی ہے سر، 36% بڑھ رہی ہے ایکسپورٹ جو ہے. آپ کے دوسرا جو سورس آف ٹو اسپانسر دا امپورٹس ہے وہ آپ کا ہے یو کین سے دس فارن ریمیٹنس، وہ بڑی تیزی سے بڑھی ہے. پھر ہم ایک بات اور کرتے ہیں، یہ ایک بات اور کرتے ہیں کہ جی ہمارے دور میں بے روزگاری بڑھی ہے. بے روزگاری ہم نے جب ملی تو 5.76% تھی، آج 5% سے کم ہے. اور اچھا چیمہ صاحب، آپ کی کچھ آڈیو کا مسئلہ ہو رہا ہے. کرمانی صاحب آپ کے پاس میں آؤں گی کہ اپوزیشن سے بھی لوگ ایسے ہی مایوس ہیں جیسے حکومت سے مایوس ہیں، یہ ایک سچ ہے. تو کیا وجہ ہے؟ کیا نظام کے خلاف ہی اب لوگ جا رہے ہیں یا اپوزیشن ڈیلیور کرنے میں ان کی ناکامی کی وجوہات کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ آسما بی بی. یہ دراصل ایک لمحہ فکریہ ہے، اور یہ جو سروے جو آپ نے ابھی بتایا ہے، اس کے اعداد و شمار اگر ٹھیک ہیں تو یہ بڑی فکر مندی والی بات ہے. دراصل میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی پولیٹیکل سکورنگ، پوائنٹ سکورنگ نہیں ہے جی، کہ جب تحریک انصاف کی حکومت آئی تھی اور ان کے آنے سے پہلے عمران خان صاحب نے عوام کی توقعات وہ آسمان تک بلند کر دی تھی. آپ ان کے وہ بیانات دیکھیں جس میں وہ کہتے تھے ہم غریب کو اوپر اٹھائیں گے، پیٹرول مہنگا ہوتا ہے، چینی مہنگی ہوتی ہے، آٹا مہنگا ہوتا ہے تو وزیر اعظم چور ہوتا ہے. اس قسم کی انہوں نے باتیں کی اور لوگوں کا انہوں نے ایک مائنڈ سیٹ بنا دیا پکڑ کے. اور جب لوگوں نے یہ دیکھا کہ اب یہ چوتھے سال میں حکومت جا رہی ہے، بیچ میں یہ ٹھیک ہے، درست ہے کہ کرونا بھی آیا، اور لیکن ایون کرونا سے پہلے بھی جو معیشت تھی، جو جی ڈی پی تھی، وہ مائنس میں جا چکی تھی، جو کہ پی ایم ایل این نے 5.6 5.8 پہ چھوڑی تھی. آج صورتحال یہ ہے کہ دیکھیے جن لوگوں کے لیے، یہ میں ہمیشہ کہتا ہوں، ہر پروگرام میں کہتا ہوں اور کہتا رہوں گا، کہ
ये मुल्क जिन लोगों के लिए बना था, कायदे आजम ने ये मुल्क जो बनाया था वो इकोनॉमिकली डिप्राइव्ड लोगों, मुसलमानों के लिए बनाया था। वरना अगर ये किसी और बुनियाद पे बना होता तो फिर सारे मुसलमान आ जाते, वो कायदे आजम को, मुस्लिम लीग को वोट करते। ये गरीब और मिडिल क्लास के लिए मुल्क बना था। लेकिन बदकिस्मती से जब से ये मुल्क बना और बिलखसूस ये पिछले 3-4 सालों में जिस तबके की कमर टूटी है महंगाई, गुर्बत, बेरोजगारी से, अनफॉर्चुनेटली वो वही तबका है गरीब और मिडिल क्लास जिसके लिए कायदे आजम ने ठीक है, बिल्कुल ये मुल्क बनाया था। बिल्कुल उन्होंने मिडिल क्लास सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बनाया था, उन्होंने मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास और जो यहाँ बसने वाले पाकिस्तानी थे उनके लिए बनाया था। लेकिन अपोजिशन क्या कर रही है? सबकी बात बिल्कुल, अपोजिशन क्या कर रही है? अपोजिशन से भी लोग, मैं इधर आ रहा हूँ। जी। अब देखिए, अपोजिशन का जहां तक है, बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि पाकिस्तान में तमाम जो बसने वालों के लिए उन्होंने ये मुल्क बनाया। बिल्कुल मैं यही मेरा मकसद था। गुजारिश ये है कि अब आप देखिए कि अपोजिशन ने तो चार्टर ऑफ इकोनॉमी शहबाज शरीफ साहब ने जब अपनी स्पीच की कौमी असेंबली में, तो उन्होंने सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर साहब को कहा कि आइए, ठीक है, एहतसाब आप करते रहें, आप जो भी झूठे इल्जामात हैं, आज तक कोई प्रूफ हुआ नहीं है, एक आने की करप्शन नहीं मिली, उनको छोड़ें। आइए हम इस मुल्क की खातिर हम एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी करते हैं। उन्होंने अपना हाथ बढ़ाया शहबाज शरीफ साहब ने, लेकिन कितने अफसोस की बात थी कि वजीर आजम साहब पर उस वक्त एक मैं बड़े अदब से अर्ज करूं कि एक इंतकाम का एक जुनून तारी था, या उनके इर्द गिर्द माहौल ऐसा था कि उन्होंने वो ऑपोजिशन लीडर की जो एक बड़ी एक गुड फेथ में एक ऑफर थी फॉर द पुअर, फॉर द मिडिल क्लास, फॉर द पाकिस्तानीज, वो उन्होंने ठुकरा दी, रद्द कर दी। अच्छा। और हाथ मिलाना तक वो तसव्वुर नहीं करते। तो अब, और दूसरा कि हर दूसरे दिन अपोजिशन को कभी एक अदालत, कभी दूसरी अदालत। इन हालात में भी मैं समझता हूं कि अपोजिशन का जो वजूद है वो गनीमत है। आप देखिए कि पिछले लेकिन साल सर, से मिनी बजट से अगर लीडर ऑफ द अपोजिशन गायब हो जाएंगे तो फिर अवाम मायूस ही होंगे। माजरत के साथ वो कुछ ज्यादा खुश तो नहीं होंगे कि जब आपके बिलावल साहब भी और शहबाज साहब भी दोनों नहीं होंगे तो उनके क्या इंप्रेशन जाएगा? ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। और मुझे वो मालूमात का नहीं, मालूमात के क्या वजूहात हैं कि वो नहीं आ पाए, कोई नागुज़ीर वजूहात होगी, जाती मसरूफियात की, सर वो जाती मसरूफियात का कहा गया था, लेकिन हाँ आना चाहिए था। और दूसरी बात ये कि अब चूंकि भी राय शुमारी होना बाकी है जी, तो इंशाल्लाह ताला वो जरूर आएंगे। अच्छा, राय शुमारी से मैं अपनी बात खत्म करूंगा सर कि ये आपने जो कहा और चीमा साहब ने भी, मोहतरम ने इससे एग्री किया कि इस वक्त अवाम की मायूसी जो है वो इंतहा को छू रही है। और वो मुझे एक डर लगता है कि वो वक्त दूर नहीं है कि जब अवाम आगे निकल जाएगी और हुकूमत ऑपोजिशन पीछे रह जाएगी। सियासी जमातें, बिल्कुल दुरुस्त बात है। मुल्क में एक बेक़ियादत इनकलाब ना आ जाए इस मुल्क में। जी बिल्कुल, अनारकी सर, अनारकी, इंतशार बिल्कुल इंतशार ना पैदा हो जाए। बिल्कुल, मैं किरमान साहब ब्रेक लेना चाहती हूँ। ब्रेक के बाद जरूर इस पे बात करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी आज कह दिया है मियां साहब से कि वो वापस आए ताकि हम उनको वेलकम करें, उनको खुशामदीद करें। तो क्या वो खुद नहीं आ सकते कि हुकूमत जाए शहबाज साहब को लेके अदालत में? वो एक अलग कहानी है, मगर क्या मियां साहब को वापस आना चाहिए? अब तो पीपल्स पार्टी के साथ साथ मौलाना भी ये बात कर रहे हैं। और क्या इसी तरह से अवाम के जो जज्बात है उनका इजहार जब लीडर्स नहीं होते तो इंतशार की सूरत होता है, उसके वक्त खुदा न खास्ता आ रहा है। ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। चीमा साहब, ब्रेक से पहले आपसे इत्तफाक किया किरमानी साहब ने, सियासी जमातों को जाहिर है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी तो हो चुका, चार्टर ऑफ इकोनॉमी और चार्टर जो है एक निजाम के लिए, उसके ऊपर बैठ के बात नहीं करनी चाहिए। और फिर मिनी बजट अभी आ गया है, इसके बाद आपकी मुश्किलात में और ज्यादा इजाफा होगा अवाम के लिए, क्या कहेंगे आप सर? देखिए, पहली बात तो ये कि मिनी बजट में अवाम के लिए कोई आप कह लें मसला नहीं है। इसमें ये जो अपर रिच क्लास कह लें या अपर मिडिल क्लास कह लें, वहां पे यू कैन से टैक्सेस है। बाकी तो जितना रॉ मटेरियल है या बाकी जितने भी चीजें हैं वो सारी के सारी आप कह लें कि इट्स बेटर फॉर द डॉक्यूमेंटेशन ऑफ द इकोनॉमी।
وہ آپ نے ریبیٹ لینا ہے, واپس لینے ہیں پیسے. آپ نے اگر جی ایس ٹی دینا ہے یا آپ نے کو ٹیکس دینا ہے را مٹیریل پہ, تو جب آپ اس کو ایکسپورٹ کرتے ہیں یا پروڈیوس کرتے ہیں, مینوفیکچر کرتے ہیں, تو آپ واپس لیتے ہیں. وہ بے شک فارماسیوٹیکل میں ہو یا کسی ایکسپورٹ چیز میں ہو. اس میں تو مین جو آئے گا بینیفٹ آئے گا وہ ڈاکومنٹیشن کا آئے گا. باقی کاروباروں کا کار تو ظاہر غریبوں کی نہیں ہے. پھر آپ کہہ لیں کہ یہ جو مہنگے دودھ ہیں, مہنگے برانڈس ہیں. سر 1000 سی سی کار جو ہے وہ تو بیچارے مطلب غریب مڈل کلاس یا لوئر مڈل کلاس تو وہ افورڈ کر سکتی تھی نا. 1000 سی سی کار, اس کے اوپر بھی ٹیکس لگ گیا 17%. 1000 سی سی کار جو ہے اپر مڈل کلاس کی تھی, لوور مڈل کلاس کی نہیں ہے. یہ تھوڑا سا چلے اپر کی کر لے سر. اب اپر ویسے مڈل کلاس ہی نہیں رہی اس وقت, تو ان کی جو سکت ہے وہی ختم ہو گئی ہے چیمہ صاحب. یہ اوور آل یہ فینامینا آپ دیکھیں تو اوور آل آپ کہہ لیں کہ پاکستان میں اس میں بہتر پرفارمنس آئی ہے. ادروائز دنیا پوری میں مڈل کلاس کا جو فینامینا, مڈل کلاس جو ہے وہ رسک میں موجود ہے. اس وقت آپ کہہ رہے ہیں جو دولت کا ارتکاز ہے وہ کچھ لوگوں کے پاس ہو رہا ہے. لیکن مہنگائی کا کیا جواب ہے چیمہ صاحب؟ مہنگائی تو بڑھتی چلی جا رہی ہے. ابھی دیکھیں پیٹرولیم انٹرنیشنلی اس کی قیمت کم ہوئی ہے, یہاں پہ پیٹرولیم اور 4 روپے اور اضافہ ہو گیا, 30 روپے تک لے کے جانا ہے آپ نے. اور میں نارملی اگر پچھلے 12 سال 5 سال مسلم لیگ نون کے, 5 سال پیپلز پارٹی کے, 2 سال ہمارے, پچھلے 12 سال میں جو ٹیکس لیا گیا ہے وہ 34% سے لے کے 62% تک لیا گیا ہے. 62% تک ٹیکس لیا گیا ہے. جب تیل مہنگا ہوا ہے تو ہماری گورنمنٹ نے ٹیکس کر دیا تھا ٹوٹل اٹ واز 21%. 21% نارملی آپ کہہ منیمم ٹیکس 34% سے اوپر 34 سے 62. سو جب آپ کے پاس آپ کے فسکل سپیس آپ کے پاس نہیں تھی اور آپ نے کنکلوڈ کرنی تھی ڈیل ان کے ساتھ بھی, آئی ایم ایف کے ساتھ بھی, تو آئی ایم ایف کا پریشر موجود تھا. اور تو آپ کہہ لیں کہ وہاں پہ آپ کو ٹو سم ایکسٹینٹ آپ کو اگری کرنا پڑا کہ ہم کچھ نہ کچھ اس کی پرائز بڑھائیں گے, لیکن پھر بھی 34% سے ٹیکس کم ہے. اچھا یعنی ابھی بھی آپ اچھا اس کو سر ہم چیلنج کر سکتے ہیں, لیکن اب ٹائم ذرا کم ہے, تو اس لیے کرمانی صاحب آپ بتائیے کہ اگر آپ خان صاحب کو دیکھیں تو وہ بیسٹ اپوزیشن لیڈر تھے, یہ تو آپ تسلیم کریں گے. وہ پبلک میں ہوتے تھے, وہ بات کرتے تھے, وہ لوگوں کو وینٹیلیٹ کرتے تھے. لیکن اس وقت جو اپوزیشن ہے اس کے پاس ایک لیڈرشپ کرائسس تو موجود ہے. میاں صاحب کو واپس نہیں آنا چاہیے؟ دیکھیے خان صاحب کے بارے میں آپ نے جو کلمات کہے ہیں اس پر میرے تو ایک ظاہر تحفظات ہیں, وہ آپ کے ویوز ہیں, چیمہ صاحب کے ویوز ہو سکتے ہیں, ان کے وہ لیڈر ہیں. لیکن ظاہر ہے جو کنٹینر پر کھڑے ہو کر جس قسم کی خان صاحب گفتگو فرماتے تھے, جس قسم کے وعدے کرتے تھے, جس قسم کی انہوں نے لوگوں کو میں تو یہی کہوں گا سبز باغ دکھائے, تو اس کا نتیجہ تو آج یہ ہے کہ آٹا, چینی, گیس, پیٹرول آپ کے سامنے ہے. گیس آ نہیں رہی اور بل 40 ہزار ہے. بجلی جون سی ہے اس کا بل جون سے آپ ایک بلب جلا رہے ہیں اور ہزاروں میں بل آ رہے ہیں. تو وہ تو خیر ایک سیپریٹ ایشو ہے. تو جہاں تک میاں صاحب کی بات ہے, دیکھیے اس میں ذرا میں 1 منٹ دیجئے گا, ذرا میں کلیئرٹی کے ساتھ ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ ایک بڑا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ جی شہباز شریف صاحب نے اور انڈرٹیکنگ دی انڈرٹیکنگ بالکل دی. اب اس انڈرٹیکنگ کو کسی نے بھی انفارچونیٹلی ڈیٹیل میں نہیں پڑھا. اس انڈرٹیکنگ میں لکھا ہے کہ نواز شریف صاحب کو عدالت اتنی معینہ مدت کے لیے باہر جانے دے رہی ہے اور اس کے 4, 6, 8 سے اتنے بھی ہفتے, یا جب ان کے ڈاکٹرز, یہ تحریر ہے, یا جب ان کے ڈاکٹرز یہ محسوس کریں گے, کنونس ہوں گے کہ ہی از فٹ ٹو ٹریول, وہ آئیں گے. یہ دونوں آپشنز شکیں وہاں موجود ہیں اس انڈرٹیکنگ میں, اور اس انڈرٹیکنگ کو پھر عدالت نے, عالیہ نے آنر بھی کیا, انہوں نے اس کو ایکسپٹ بھی کیا. اب جو وزراء ہیں ہمارے وہ بیان دیتے ہیں, وہ آدھا سچ بولتے ہیں.